कश्मीर मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर मुंह की खाए इमरान को बार बार भारत और मोदी सपने में आकर डराते रहते हैं। आलम यह है कि पाक मीडिया भी अब मानने लगी है कि इमरान जब से पीएम बने हैं मोदी के सामने बेबस नजर आए हैं। मोदी ने 370 हटाया और हमारे पीएम हाथ पे हाथ रख कर बैठे रहे। आइए सुनवाते हैं आपको पाक मीडिया का ये मजेदार वीडियो। करें तो कश्मीर के हवाले से पीटीआई की पॉलिसी दुरुस्त सिंध में गामजन है। नासिर बिस्ताई साहब, विद इन 60 सेकेंड्स आपने मुझे अपना आंसर देना है। बताइए, आप समझते हैं जब से पीटीआई हुकूमत में आई है उस वक्त से लेकर अब तक कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो दुरुस्त सिंध में गामजन है? खासी ऊंच नीच होती रही है। 5 अगस्त की शिकस्त कह लें आप या कुछ भी कह लें, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर की जो तकरीर थी वो बहुत शानदार थी, बहुत ज़बरदस्त तकरीर थी अक़वाम मुत्तहिदा में, और उसका बहुत ज़बरदस्त हमने इस प्रोग्राम में भी कहा और उसके अलावा भी लिखा हम लोगों ने कि ये तकरीर बहुत शानदार है और इस तकरीर ने उन फीलिंग्स को एक्सप्लेन कर दिया है जो पाकिस्तानियों की है। लेकिन उसके बाद फिर हम पीछे हटते गए, फिर हम मोदी की तारीफ में लगे रहे, फिर हम कहते रहे कि मोदी आएगा कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। ये सब हम करते रहे तो ऊंच नीच रही। हमने कभी OIC का इजलास तलब किया, बिल्कुल ही सुबह उठ के एक दिन हमारा वजीर खारजा ने, मुझे वजीर खारजा नहीं है, उन्होंने OIC का इजलास तलब कर लिया, बैठ के जूम के ऊपर चंद घंटे बात की, बहुत रोज तकरीर हुई, मामला ख़त्म हो गया। हिंदुस्तान पर इस तमाम जो सिफारतकारी कह लें, कुछ भी कह लें आप, इसका असर क्या हुआ? कोई असर नहीं। हिंदुस्तान ने फिर कोशिश की और फिर लद्दाख में कोशिश की, लद्दाख में उसको जवाब मिल गया, जो जवाब मिलना था, वो अच्छा कहें बुरा कहें आप, वो उनको जवाब मिल गया। हमारी पॉलिसी क्लियर कट होनी चाहिए, हमारी पॉलिसी बहुत क्लियर होनी चाहिए। हमें कश्मीरियों की खुल के हिमायत करनी चाहिए। अगर मगर नहीं चलेगा, अगर मगर नहीं चलेगा या हम कश्मीर से दस्तबरदार हो जाए। जनरल साहब, हमें ताल्लुकात अच्छे रखते हैं, हमें ट्रेड करनी है, विड्रॉ हो जाए कश्मीर से। ठीक, जनरल साहब, विद इन 60 सेकंड बताइए, पाकिस्तान की पॉलिसी दुरुस्त सिंध में गामजन है? मैं 61 सेकंड्स में बताता हूं तुम्हें कि बिल्कुल पॉलिसी हमारी कमजोर है और मैं नहीं समझता कि इस पॉलिसी से कोई पॉजिटिव नतीजा आप हासिल कर सकते हैं। इस पॉलिसी में कोई फिनेस नहीं है। आप ये देखिए कि इंडिया ने जो कोशिश की, 2-3 चीजें बड़ी मोटी मोटी, एक तो ये कि कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको दहशतगर्दी, दूसरा ये कि जो वहां पे आर्टिकल 370 खत्म किया तो उसको यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट किया, वो ये इश्यूज वो थे जिन्होंने खुद ब खुद इस किस्से को इंटरनेशनलाइज किया। हमारे लिए ये एक अपॉर्चुनिटी थी कि ये जब दुनिया में उठ गया किस्सा तो अब हम इससे भरपूर फायदा उठाएं, लेकिन हमने ये नहीं किया। नतीजा ये कि आज हमारी पॉलिसी है सिर्फ रिएक्शनरी। इंडिया कुछ कहता है, इंडिया कहता है जी पाकिस्तान से दहशतगर्द आते हैं, यहाँ पे लॉन्च पैड है, हम कह देते हैं जी हम रिफ्यूट करते हैं, कोई लॉन्च पैड नहीं है, अगले दिन खत्म बात, हम सो गए। ये चीजें इस तरह नहीं चलती। क्या हमें दुनिया को बताना नहीं चाहिए कि यहाँ पे 3 लेयर्स में इन्होंने लगाई हुई है फेंसेस, अगर ये फिर भी कोई हो रही है वहां पे इन्फिल्ट्रेशन इन फेंसेस के बावजूद, तो फिर इंडियन गवर्नमेंट पहले तहकीकात करे कि ये फेंस लगाने वालों में पैसा कौन खा गया, और अगर फेंसेस ठीक है, पैसा नहीं किसी ने खाया, तो इन्फिल्ट्रेशन हो नहीं सकती। ठीक है, पॉइंट आपका आ गया, मेरे पास बहुत मुख्तसर है। मैंने 1 सेकंड ऊपर लेना था। अगर कश्मीरियों की जद्दोजहद को कल कोई डिक्लेयर कर दे कि वाकई टेररिज्म है, दुनिया मान जाए, तो आप सोचें कि उनके ऊपर हर तरह का हथियार इस्तेमाल हो सकता है, उनके ऊपर बॉम्बिंग भी की जा सकती है, उनके ऊपर एक्चुअली गन से फायर किए जा सकते हैं, जैसे हम अपने टेररिस्ट के खिलाफ करते रहे। ठीक है, तो ये बड़ा खतरनाक इसका रास्ता बन सकता है। पाकिस्तान को इसके लिए बड़ी एफर्ट करने की जरूरत है। मुजम्मिल साहब, वेरी क्विकली। मुझे तो ये लगता है कि कश्मीर के हवाले से इमरान खान और मोदी एक पेज पर है, और ये जो तकारीर हैं ये सिर्फ अपनी अपनी आवाम को जो हैं वो बेवकूफ़ बनाने के लिए हैं। इमरान खान साहब जो कहते हैं, वरना वो और मोदी एक पेज पर हैं कश्मीर के हवाले से। 360 ख़त्म किया, जो भी किया, पाकिस्तान की ऐसी खामोशी 70 साल में नहीं नज़र आई जैसे इमरान खान ने कर दी है, और कहा जाए कि सेल आउट किया है उन्होंने कश्मीर का मोदी के आगे, और ऐसा जैसे कि आज़ाद कश्मीर हम रख लें और मकबूजा कश्मीर वो रख लें, ये सलूशन है, और इस सलूशन पर मोदी और इमरान खान एग्री कर चुके हैं, और वो आहिस्ता आहिस्ता माहौल को उस तरफ
طرف لے کر جا رہے ہیں. کچھ تقاریر کر دی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کے جذبات ٹھنڈے رہیں اور وہ کوئی اتنے گرم نہ ہو سکیں, ورنہ حافظ سعید جیل میں ہے اور جو ہمارے کشمیر کے لیے کام کرنے والے لوگ تھے وہ اس وقت سارے جیلوں میں ہیں. تو اور ہماری کشمیر پالیسی کیا ہو سکتی ہے اس وقت جی؟ ہمیں سمجھ نہیں آ سکتی. جن لوگوں نے کشمیریوں کے لیے جان دی, خون دی, انہیں ہم نے جیلوں میں دہشت گرد ڈکلیئر کر کے بند کر دیا ہے, اور ہم مودی کی مدد کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ سیم پیج ہے, اور سب سے زیادہ نقصان 70 سال میں کشمیر کو عمران خان کی حکومت نے پہنچایا. مونا, مجھے لگتا ہے ڈپلومیٹک آفینسو ہی ہمارے پاس واحد اس کا حل ہے. کشمیر کی جو اس وقت پالیسیز نظر آ رہی ہیں, یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ انڈیا میں مودی جیسا ایک ہٹلر کبھی بھی اس سے پہلے نہیں آیا اور اتنی میجورٹی سے نہیں آیا, اور اس نے جو اپنے مینیفیسٹو میں لکھا تھا نہ صرف کشمیر میں بلکہ بھارت میں بھی وہ کر رہا ہے, جس کے لیے روز میرا خیال ہے اس کو رسوا ہونا پڑتا ہے وہاں پر, لیکن اس پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا. اس میں اس فیکٹر کا بہت بڑا ایٹریبیوشن ہے. لیکن یہ بات ہے کہ ہماری طرف سے صرف ڈپلومیٹک آفینسو میرا خیال ہے ایک آپشن ہے. اس میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں ابھی جو بھارت کو ممبرشپ ملی ہے وہ ان کو اتنی بآسانی نہیں ملنی چاہیے تھی. اس میں یقیناً پاکستان کی لابی مزید اسٹرانگ ہونی چاہیے تھی. ایون شیریں مزاری صاحبہ نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا تھا اور انہوں نے یہ کہا تھا, یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ ان کو اتنی بآسانی, یہ ہمارے بھی ڈپلومیٹک آفینسو کی بات ہے. لیکن اس کے علاوہ ڈپلومیٹک آفینسو کے علاوہ ٹویٹر کو اچھا استعمال کرنے کے علاوہ, جو کہ مجھے ابھی میں دیکھ رہی ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان بہت اکثر و بیشتر کرتے رہتے ہیں, اور وہ تکلیف بہت یقین جانے ملا اٹھتا ہے بھارت جب ان کی طرف سے کوئی ٹویٹ ہوتی ہے. ادر دین دس اگر ہم کوئی یہ کہیں کہ جی ہم وہاں پر کوئی اٹیک کر دیں تو یہ چیز بالکل دس از ناٹ ڈن, یہ ہم پاسبل. ٹھیک ہے ابراہیم, ویری کوئکلی پلیز. دیکھیں, پرائم منسٹر کی جو یو این جی اے کی اسپیچ تھی وہ بہت اچھی تھی, اس کا بڑا اچھا امپیکٹ تھا. پرائم منسٹر بار بار جو آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کو ہٹ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں, اس کا بھی امپیکٹ آتا ہے. پہلے کبھی بھی آر ایس ایس اس طرح سے ڈسکس نہیں ہوتی تھی جس طرح سے اب ڈسکس ہو رہی ہے. اس کے علاوہ دو چیزیں ہیں. ایک, پرائم منسٹر کو جو ان کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے وزیر برائے امور کشمیر جو ہے وہ گنڈا پور صاحب کو بنا دیا ہے, وہ کہاں پہ آپ ہمیں جا کے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جس وقت یہ 5 اگست والا اقدام کیا تھا بھارت نے, تو اس کے بعد انڈین فارن منسٹر جو ہیں وہ 36 ملکوں کے دورے پہ گئے. حالانکہ ایگریسو قدم بھی انہوں نے اٹھایا تھا, لیکن ہم ریسیونگ اینڈ پہ تھے. لیکن ہمارے جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ جو ہے وہ صرف ملتان اور اسلام آباد اور ملتان کے دوروں پر رہے. تو یہ دو فرنٹ جو ہیں اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب کو دیکھنا چاہیے. اوور آل اب جو پاکستان کے پاس آپشن تھے, ظاہر ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کے پاس جنگ کا آپشن ہے. کوئی بہت بری پالیسی نہیں ہے, لیکن اس میں بہت زیادہ امپروومنٹ کی گنجائش بھی ہے. اور خاص طور پر کچھ لوگ ان کی ٹویٹس پہ تنقید کرتے ہیں. یہ ٹویٹس جو ہے یہ ظاہر ہے کہ ایک انٹرنیشنل اس کا ایکسپوئر ہوتا ہے, بہت سے لوگوں تک وہ جاتی ہیں, اتنے ملینز میں لوگ ٹویٹر کو فالو کرتے ہیں, تو اس کا امپیکٹ بہرحال آتا ہے. لیکن یہ چیزیں دیکھنی چاہیے کہ گنڈا پور صاحب کو آپ نے کشمیر کا وزیر بنا دیا, اسٹریٹجی اچھی ہے لیکن اس کو مزید امپروو کرنے کی ضرورت ہے, تبھی ہم کشمیر کے معاملے پر کو مستقل کر سکتے ہیں اور یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے.